बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में खुशामदीद भाइयों बहनों। वीडियो को पूरी देखें, स्किप करके ना देखें क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नज़र बद की 15 बड़ी निशानियाँ। हज़रत इब्न अब्बास और मोहम्मद बिन काब फरमाते हैं कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नज़र लगने से खौफजुदा हुए थे क्योंकि उनके बेटे खूबसूरत, खुश नज़र, हुलिये वाले और खुश मंजर थे। लिहाजा याकूब अलैहिस्सलाम इस बात से डरे कि कहीं लोग उनके बेटों को नज़र बद, बुरी नज़र के ज़रिए कोई नुकसान न पहुंचा दे, क्योंकि नज़र का लगना हक है जो किसी माहिर घुड़सवार को उसके घोड़े से गिरा देती है। बस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, और नज़र बद का लगना हक है, और अगर तकदीर पर कोई चीज़ हावी हो सकती तो यकीनन नज़र बद हावी हो जाती। सही मुस्लिम हदीस का नाम है। हज़रत उम्मे सलमा से रिवायत है कि एक दफ़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर तशरीफ़ लाएँ और उनके पास एक बच्ची थी जिसके चेहरे पर पीलाहट और कमज़ोरी थी। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्ची को देखकर इरशाद फरमाया, इस पर दम करवाओ क्योंकि इस पर नज़र का असर है। बुखारी मुस्लिम। जिसकी नज़र लगती है बेहतर वो हासिद होता है, लेकिन हर हासिद की नज़र नहीं लगती। इसलिए जब हासिद हसद करते हैं तो हमें उनके सर से अल्लाह की पनाह तलब करने का हुक्म और तालीम दी गई है। बड़ों की निस्बत बच्चों पर नज़र बद का असर जल्दी होता है। एक दफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जाफ़र तैयार के बच्चे को देखा तो उन बच्चों की वालिदा हज़रत अस्मा बिनते उमैस से दरियाफ़्त फरमाया, क्या मामला है कि मैं अपने भाई की औलाद के जिस्मों को दुबला पतला देख रहा हूँ? क्या इन्हें कोई मुश्किल, भूख, बीमारी या तकलीफ़ वगैरह दरपेश है? हज़रत अस्मा बिन उमैस ने अर्ज़ किया कि जी नहीं, लेकिन इन्हें बहुत जल्द नज़र लग जाती है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्मा की बात की ताईद फरमाते हुए इरशाद फरमाया, इन पर दम करो। हज़रत अस्मा बिनते उमैस का फरमान है कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दम के अल्फाज पेश किए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ, इनसे ही इन पर दम करो। सही मुस्लिम। दम से मुराद वो अल्फाज है जिनके ज़रिए अल्लाह ताला के हुजूर नज़र बद, जादू, आसेब और बीमारी वगैरह से निजात और शिफा तलब की जाती है। और किसी शख्स और सुबह के बगैर ये कहना हक है कि इस काम के लिए कुरान करीम की आयत मुबारक और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही मुबारक हदीसों में बयान किए हुए अल्फाज के अलावा कोई और अल्फाज इस्तेमाल करना जायज़ नहीं। नज़र बद की पहचान। नज़र बद या जादू और आसेब का असर होने की बहुत सी अलामत और निशानियाँ होती है। कुछ अलामत तो ऐसी होती है जिनके ज़ाहिर होने की सूरत में मज़ीद किसी जांच और तफ्तीश की ज़रूरत नहीं होती। इसके अलावा कुछ निशानियाँ ऐसी होती है जिनका सबब कोई जिस्मानी या नफसानियाती बीमारी या गैर मालूमाती रवैया भी हो सकता है। लिहाजा हमें किसी के अंदर जिस्मानी मुश्किलात नमूदार होने की सूरत में उसे सीधे नज़र बद का शिकार समझने से पहले ज़रूरी है कि जिस्मानी तौर पर उसका तिब्बी मुआयना टेस्ट करवाया जाए और किसी सही और मुस्तनद नफ्सियाती तबीब डॉक्टर से भी उसका मुआयना करवाया जाए। और इसके बाद अगर इन दोनों कामों के बाद भी मरीज में किसी बीमारी या गैर मालूमाती हालतों कैफियत का पता ना चल सके तो फिर बुरी नज़र लगने या किसी जादू या आसेब वगैरह के असर होने के बारे में सोचना चाहिए। तिब्बी और नफसानियाती मुआयना के बाद ही इस इम्कान के बारे में सोचा जाना चाहिए। फ़ौरन इस बात पर यकीन नहीं कर लेना चाहिए कि नज़र ही लगी है या कोई जादू आसेब वगैरह का असर हो गया है। जब नज़र बद, जादू या आसेब वगैरह के असरअंदाज हो चुकने का या ऐसे किसी इम्कान का मालूम करना हो तो उसका बेहतरीन और तजुर्बों से साबित तरीके ये है कि जिस शख्स के बारे में ऐसा कोई शक हो तो उस शख्स पर कुरान करीम की तिलावत की जाए, उन आयत की तिलावत जो सही अक़ीदे और अमल वालों आलिमों के तजुर्बों के मुताबिक हो। ये आयत बिला शक व शुबह अल्लाह ताला की मशीयत से ऐसे
معاملات میں علاج کی تاثیر رکھنے والی ہوتی ہے۔ جب ان آیات کو مشکوک شخص یا مریض شخص کے سامنے تلاوت کیا جاتا ہے یا بسا اوقات جب اس کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے تو اس پر درجیل نمنلکھت علامتوں اور نشانیاں ظاہر ہوتی ہے۔ نمبر 1، چہرے پر پیلاہٹ ظاہر ہونا۔ نمبر 2، سینے پر گھٹنے کا احساس ہونا۔ نمبر 3، تلاوت سننے کے دوران جسم کے مختلف حصوں میں درد ہونا۔ نمبر 4، معلوم سے زیادہ گرمی کا محسوس ہونا۔ نمبر 5، پسینہ آنا، خاص طور پر کمر پر پسینے کی کمی یا زیادتی سے بری نظر کی شدت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 6، پہلوؤں میں درد کا محسوس ہونا۔ نمبر 7، بے چینی کی کیفیت ہو جانا اور ادھر ادھر دیکھتے اور متوجہ ہوتے رہنا۔ نمبر 8، رونا یا کسی سبب کے بغیر اور رونے کی کیفیت کے بغیر آنسو جاری ہو جانا۔ نمبر 9، کسی وقت یہ حالت پاس بیٹھے ہوئے لوگوں پر بھی ظاہر ہو جاتی ہے جو کسی علاج کی غرض سے نہیں بیٹھے ہوتے۔ ایسی صورت میں علاج کرنے والے شخص کو ان کی طرف بھی توجہ کرنی پڑتی ہے، لیکن دیکھنے والوں پر عموماً یہ اثر مریض کی حالت دیکھنے یا آیت شریفہ کو سمجھنے کی وجہ سے ظاہر ہوتا ہے۔ اس سے یہ ہرگز نہیں سمجھا جانا چاہیے کہ وہ لوگ بھی کسی نظر بد، جادو یا عصب وغیرہ کا شکار ہے۔ نمبر 10، پہلوؤں کا فڑکنا اور جسم کے مختلف حصوں کا بالارادہ خود بخود حرکت کرنا۔ فڑکنے حرکت کی کیفیت، رفتار اور انداز سے بھی علاج کرنے والوں کو نظر بد کی قوت کا اندازہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 11، دل ڈوبنے کی کیفیت کا بارد ہونا۔ نمبر 12، پٹھوں کا اکڑنا، کھینچنا اور درد ہونا۔ نمبر 3، نیند، نیم بے ہوشی اور بے حواسی کا محسوس ہونا اور کوئی بھی کام کرنے کی قدرت نہ پانا۔ نمبر 14، پہلوؤں میں ٹھنڈک کا احساس ہونا۔ نمبر 15، کسی طبی اور مادی سبب کے بغیر جسم پر نیلاہٹ اور سبز مائل ہرے دھبے کا ظاہر ہونا۔ نظر بد کا علاج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ دم جو جبرائیل علیہ السلام نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا وہ یہ ہے کہ حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ بیمار ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ دعا پڑھ کر آپ پر دم فرمایا۔ دوستو وہ دعا اردو میں بھی ہے، انگلش میں بھی، آپ کے سمجھنے کے لیے میں پڑھ دیتا ہوں۔ بسم اللہ ارقیکا من کل سائین یوسیکا بمن شر کل نفسین ایائن حاسد اللہ یشفیکا۔ بسم اللہ ارقیکا۔ ترجمہ، میں اللہ کے نام سے آپ پر دم کرتا ہوں ہر اس چیز سے جو آپ کو تکلیف دے، ہر نفس کے شر، برائی سے یا حسد کرنے والی نظر بد سے اللہ آپ کو شفا دے۔ اللہ کے نام سے میں آپ پر دم کرتا ہوں۔ صحیح مسلم۔ اسے مریض پر 3 دفعہ پڑھا جانا چاہیے اور وہ دم جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کے مریضوں پر فرمایا کرتے تھے وہ یہ ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قسم کے مریض پر یہ دم فرمایا کرتے تھے، کوئی بھی بیماری ہو تو یہ دعا پڑھنی چاہیے۔ وہ دعا ہم آپ کو پڑھ کے سنا دیتے ہیں۔ اللہم من ربن ناس اجحزابل بسا ربن ناس وصفی انت صافی لا صفا الا صفا حقا صفا اللہ بدیر سقمہ۔ ترجمہ، اے اللہ تو تمام لوگوں کا رب ہے، بیماری کو دور کر دے اور اسے شفا عطا فرما، تو ہی شفا دینے والا ہے، نہیں ہے کوئی شفا سوائے تیری شفا کے۔ اے اللہ ایسی شفا عطا کر جو کوئی بیماری باقی نہ چھوڑے۔ مشکوٰۃ شریف۔ تو پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی اور اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اسلامک معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل بٹن کو لازمی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اور آپ فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو ہمیں فالو کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں دوست ایک اور نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم میرے پیارے عزیز دوستوں، بھائیوں اور بہنوں۔